सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज़ न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन। सब्सक्राइब। एक मर्तबा का वाक़या है कि ईद का दिन था और ईद के दिन एक मालदार शख्स जिसको अल्लाह ताला ने बहुत दौलत से और माल से और बड़े कारोबार से नवाजा था, खुदा ने सब कुछ दे रखा था और उसकी शादी हुई थी और शादी के बाद शायद उसकी ज़िंदगी की ये पहली ईद थी और ईद के दिन वो अपनी बीवी के साथ दस्तरखान बिछा करके बैठा और जैसे ही पहला लुक़मा वो अपने मुंह में डालने लगा उस वक्त बाहर से आवाज़ आई, है कोई जो मुफलिस और गरीब को ईद के दिन अल्लाह के लिए खाना खिलाए। इतना सुनना था, उसने मुंह का लुक़मा जो है वो मुंह में हाथ का लुक़मा मुंह में डालने की बजाय उसने अपने नौकर चाकर और खादिमों से कहा कि लोग चले आते हैं ईद के दिन भी और परेशान करते हैं, महीने भर के रोज़ों के बाद आज दोपहर में ईद के दिन खाने के लिए बैठे हैं और बीवी के साथ उसमें भी लोग खलल डालते हैं। कौन गुस्ताख और कमबख्त है, उसको इसकी सज़ा दी जाए और धक्के मार मार कर उसको भगा दिया जाए। तो उस शख्स ने कहा कि धक्के दे कर के निकालो और उसको धक्का दिया, वो गिर गया और जब गिर गया तो वो फ़कीर चला गया। वो फ़कीर क्या गया, उसके बाद इसकी उल्टी गिनती शुरू हो गई। पहले तो कारोबार ठप पड़ने लगा, धीरे धीरे कारोबार को ज़वाल आने लगा और मसाइल उसके होते चले गए। फिर ये हुआ कि कारोबार पर जब ज़वाल आया, नौकर चाकर सब छोड़कर भागने लगे, दुकानें बंद हो गई। एक वक्त ऐसा आया कि फिर उसको अपना मकान भी बेचना पड़ा। हालांकि ये सब चीज़ें अभी साल भी नहीं गुज़रा था केस होने लगा, इसलिए कि मज़लूम की आह बड़ी भयानक होती है। मेरे आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया मज़लूम की बद्दुआ से बचो, इसलिए कि मज़लूम की बद्दुआ और बाब इजाबत इलाही के दरमियान कोई पर्दा नहीं होता, वो फ़ौरन कबूल होती है। तो इधर सब घर भी बिक गया और जब घर बिका है उसका तो उसकी बीवी ने कहा कि मैं शरीफ ख़ानदान की हूँ और कब तक मैं आपके साथ दर बदर फिरती रहूँ, इज़्ज़त को तहफ़्फ़ुज़ नहीं। एक काम करें, अब आपके पास न खाने को है और न सर छुपाने को है, इसलिए मुझे तलाक दे दें। और फिर उसको तलाक दे दी गई। वो गई माँ के घर और फिर उसने इद्दत गुजारी और इद्दत गुजारने के बाद एक सौदागर के यहाँ से उसको रिश्ता आया और जब रिश्ता आया तो उसकी शादी कर दी गई। फिर उसकी शादी हो गई। खुदा का करना ये कि फिर पूरी आन बान शान के साथ अपनी रहमतों को लुटाता हुआ माह रमज़ान शरीफ फिर आया। माह रमज़ान शरीफ की बहारें अपने पूरे शबाब पर थी और फिर माह रमज़ान शरीफ जब रुखसत हुआ तो खूबसूरत ईद का दिन छोड़ गया। जैसे ईद का दिन आया तो इत्तेफाक की बात ये कि खूबसूरत मकान था, खूबसूरत शौहर था, खूबसूरत दस्तरखान था और लजीज़ और ख़ूबसूरत खाने दस्तरखान पर बिखरे हुए थे। ऐसे में एक साइल की सदाई, है कोई अल्लाह के लिए भूखे को खिलाने वाला। दोनों के हाथ का पहला लुक़मा मुंह की तरफ बढ़ रहा था। अचानक ऐसा लगा उस औरत को या उस लड़की को जैसे वो माजी में गुम हो गई हो, लेकिन ये जो शौहर था उसका दूसरा शौहर वो पहला लुक़मा अपने मुंह की तरफ ले जा रहा था। उसने लुक़मे को हटा करके अपने नौकरों से कहा, देखो कौन भूखा है, जाओ और ये खाना उसको दे दो। बल्कि जब नौकर बढ़े तो उस खातून जो उसकी बीवी थी, उस सेठ ने, उस सौदागर ने अपनी बीवी को कहा, एक काम करो, नौकरों के हाथ से खाना भेजना, शायद किसी फ़कीर की बेअदबी भी हो सकती है, ले जाओ और अपने हाथ से तुम ही खाना दे दो। जब ये खाना लेकर चली, दरवाज़े पर बिखरे हुए बालों में, फटे हुए लिबास में फ़कीर को खड़ा देखा तो जैसी नज़र पड़ी चीख मारी
زمین پہ گری، بے ہوش ہو گئی، ہاتھ کا کھانا چھوٹا، اور وہاں سے جو فقیر مانگنے آیا تھا وہ بھی بھاگتے ہوئے چلا گیا۔ جب بیوی کی چیخ کی آواز سنی تو سوداگر قریب آیا، اس نے چہرے پہ چھینٹے دیے۔ کیا ہوا؟ کیوں اس فقیر کے چہرے میں، بھکاری کے چہرے میں ایسا کیا تھا کہ تم چیخ مار کے زمین پہ گری اور بے ہوش ہو گئی؟ تو اس نے کہا کہ یہ جو بھکاری آیا تھا یہ میرا پچھلے سال عید پر یہی دن تھا، یہی وقت تھا، یہ میرا شوہر تھا اور میں اس کے نکاح میں تھی۔ پھر اس نے پورا واقعہ بتایا، اور پھر کوئی آیا تھا اسی وقت مانگنے کے لیے، اس کو دھکے دے کر بھگا دیا گیا تھا۔ اسی دن سے اس کی الٹی گنتی شروع ہوئی، اور آج میں نے اس کو پہلی بار دیکھا طلاق کے بعد کہ وہ بھکاری بن کے آیا ہے، پھٹے پرانے کپڑے، بکھرے ہوئے بال، اتنا بدتر حال تھا جبکہ اس کے کئی نوکر چاکر تھے، اور یہ تباہ ہو گیا، میں بے ہوش ہو گئی۔ یہ داستان سن کر اس کا دوسرا شوہر، جو موجودہ وقت میں اس کا شوہر تھا، اس کی آنکھ میں آنسو آ گئے۔ اس نے اپنی بیوی سے کہا کہ اگر وہ تمہارا پہلا شوہر تھا جس نے کسی فقیر کو دھکے دے کے پچھلے سال عید پر بھگایا تھا اور اس پہ ظلم کیا تھا، تو یاد رکھو جو اس کی چوکھٹ پہ پچھلے سال فقیر بن کر کے آیا تھا وہ کوئی اور نہیں تھا، وہ میں ہی تھا۔ اور جب مجھے ظلم کیا گیا تو میں نے اللہ سے یہ کہا کہ مولا اگر تو نہ چاہتا تو میں اس کے دروازے پر بھیک مانگنے کیوں آتا؟ مولا مجھ پہ ایسا کرم کر دے کہ اب میں کسی کے دروازے پہ بھیک مانگنے نہ جاؤں بلکہ میں دینے والا بن جاؤں۔ اسی دن کے بعد سے اللہ نے مجھے ہر دن ترقی دیا، میں مٹی پکڑتا وہ سونا گویا کہ بنتی رہی، اور اللہ نے آج مجھے سال سے پہلے اس مقام پر پہنچا دیا جس مقام پر تم دیکھ رہی ہو۔ اسی لیے جب میرے دروازے پر بھکاری کی آواز سنائی گئی تو مجھے پچھلا دور یاد آ گیا کہ مجھے اس وقت دھکا دیا گیا تھا، اس لیے میں کسی کو دھکا دینا نہیں چاہتا تھا اور میں ہر ایک کی جھولی بھرنا چاہتا تھا۔ تو میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیارے دیوانوں، یہ دنیا ہے، یہاں گردش لیل و نہار ہے، دن اور رات کی گردشیں ہیں، دولت، عزت، شہرت سائے کی طرح ہے، کبھی کسی کے آنگن میں اور کبھی کسی کے آنگن میں۔ اس پر فریب مت کھائیے، اس پر تکبر مت کیجیے، اس پر گھمنڈ مت کیجیے، بلکہ اپنے اللہ پر نظر رکھیں۔ اللہ کے عطا کردہ قانون جو آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے سے اللہ نے ہمیں عطا فرمایا ہے اس پہ عمل کیجیے، اللہ کے لیے محبت کیجیے، دلوں کو خوش کیجیے، ہر مانگنے والے کو بساط بھر اپنی حیثیت بھر عطا کیجیے، اور جس کو نہیں دے سکتے یا دینے کی حیثیت نہیں ہے اس کو چند جملے اچھے بول کر، خوبصورت بول کر رخصت کر دیجیے۔ اور اگر آپ کسی کو اس وقت دیتے ہیں تو گویا کہ کسی غریب کی مدد کرنا اللہ کو قرض حسنہ دینے کے برابر ہے۔ آج ہم اپنی حیثیت کے مطابق دیں گے، کل اللہ ہمیں قیامت کے دن اپنی شان کے مطابق عطا فرمائے گا اور لوٹائے گا۔ کاش ہم لوگوں کی ضروریات کا خیال کرتے۔ یقیناً ابھی بھی لوگ ہماری جو ہے وہ مدد کے محتاج ہیں۔ یقیناً بہت سارے علاقوں میں کاروبار شروع ہو چکے ہیں اور بہت سارے علاقے ایسے ہیں کہ جہاں اب بھی کاروبار شروع نہیں ہوئے ہیں۔ بہتوں کو کام مل گیا ہے، بہتوں کو کام نہیں ملا ہے۔ اس لیے ہم ایک دوسرے کا خیال کریں، اور ہم جب تک ایک دوسرے کا خیال کرتے رہیں گے قدرت ہمارا خیال فرماتی رہے گی انشاءاللہ تبارک و تعالی، اور ہم جب تک کسی کی مدد کرتے رہیں گے قدرت ہماری مدد کرتی رہے گی انشاءاللہ تبارک و تعالی۔ امید کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔